change. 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 Relax. Let me go. अपने सुपुर्दा लाख कर वेट ऑन चेंज चेंज चेंज। अब पहले अपना दोनों हाथों को राइट पांव के साथ टच करेंगे, फिर लेफ्ट पांव के साथ टच करके ऊपर उठेंगे। अब पोते हुए फिर नीचे जाएंगे। एंटी क्लॉक अब दूसरी साइड पर। Yes. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ। سانس کو پاس کریں گے، باڈی کو ریلیکس کریں گے۔